सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। मैं कहता हूं मुसलमानों, तुम जश्न मनाते हो किस बात का? क्या तुम्हें सीरिया में होती रोजाना की बमबारियां नजर नहीं आती? क्या तुम्हें छोटे छोटे मुल्क के शाम में तड़पते हुए मुसलमानों के बच्चे नजर नहीं आते? क्या तुम्हें बर्मा की सरजमीन पर जिंदा जलाए जाते मुसलमान नजर नहीं आते? ऐ मुसलमानों, मैं कहता हूं तुम्हारा दिल इतना पत्थर कैसे हो गया है? तुम्हारा खून इतना सफेद कैसे हो गया है? अरे मैं एक छोटे से बच्चे को देखता हूँ, वो 6-8 महीने का नन्हा सा बच्चा जो अपनी माँ को भी प्यारा था, अपने बाप को भी प्यारा था, एक यहूदी कुत्ते ने उसकी पेशानी पर बंदूक रखकर गोली मारा था। क्या गलती थी उस बच्चे की? सिर्फ और सिर्फ ये कसूर था कि वो मोहम्मद अरबी का कलमा पढ़ने वाला था, वो किसी मुसलमान की कोख से पैदा हो गया था। ये दुनिया के यहूदी, ये दुनिया के ईसाई अपने कुत्तों को बिस्किट और केक खिलाते हैं और फिलिस्तीन की सरजमीन पर मुसलमानों के बच्चों को सूखी रोटी के टुकड़े भी मैसर नहीं है। हम किस बात का जश्न मनाते हैं? मुझे उस बच्चे की तस्वीर अभी भी याद है। छोटा सा बच्चा जिसकी मां ने उसे कितने नाज़ो नैम से पाला होगा। छोटा सा बच्चा, उम्र होगी तकरीबन 3.5-4 साल की। मां ने शर्ट पैंट भी पहनाया था, जैकेट भी पहनाया था, सॉक्स भी था, शूज भी थे, लेकिन पता नहीं किस जालिम की गोली आकर लगी, पता नहीं किस जालिम ने उस बच्चे पर जो है हमला कर दिया। वो बच्चा बैठा हुआ रोता था और उस बच्चे के करीब में उसका आधा कटा हुआ पैर पड़ा हुआ था। आप अंदाजा लगाएं, आज हमारा बच्चा बदमाश हो, अड़ोसी पड़ोसियों से जाकर रोज झगड़े करता हो, हम उसे तंबीह भी करते हैं, हम उसे डांटते भी हैं, हम उसे मारते भी हैं, लेकिन कोई और हमारे बच्चे के कान को मरोड़ दे हम बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं, थप्पड़ मार दे हम बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। हम जानते हमारा बच्चा है बदमाश, हर किसी से लड़ता झगड़ता है, लेकिन कोई गैर उठाए हाथ हम गवारा नहीं करते। उन नन्हे नन्हे बच्चों का कसूर क्या है? ऐ मुसलमानों, मुझे वो तस्वीरें आज भी याद है। फिलिस्तीन की सरजमीन पर, वो जमीन जो अंबिया की जमीन है, वो जमीन जो सूफिया की जमीन है, वो जमीन जो औलिया की जमीन है, वो जमीन जो हजरत मूसा हजरत ईसा की सरजमीन है, वो जमीन जहां अंबिया हक की दावत लेकर आए थे, उसी जमीन पर कलमा पढ़ने वालों का क्या हाल है? एक बच्चे को इजरायली, एक खातून को इजराइल के यहूदी फौजी पकड़कर घसीटते हैं गाड़ी की तरफ, और 3 बच्चे लगे हैं अपनी मां को बचाने के लिए। नन्हे नन्हे बच्चों की ताकत एक तरफ है और 2 यहूदी फौजियों की ताकत एक तरफ है। बच्चे कितने ताकतवर हो सकते थे? आखिरकार यहूदियों ने उस बच्चे से उसकी मां को छीन लिया, छीन कर ले जाकर एक पुलिस की मिलिट्री की वैन के अंदर बंद कर दिया। बंद करने के बाद तेजी से गाड़ी को वो दौड़ाते हैं रास्ते पर। वो बच्चे अपनी मां को बचाने के लिए उस गाड़ी के पीछे पीछे दौड़ते हैं। मैं कहता हूं मुसलमानों, बच्चे थे, कितना दौड़ सकते थे, कहां तक जा सकते थे? क्या वो मां हमारी मां नहीं हो सकती है? क्या वो बहन हमारी बहन नहीं हो सकती है? क्या वो बेटी हमारी बेटी नहीं हो सकती है? 3 नन्हे नन्हे बच्चों से जिसे छीन कर यहूदी फौजी ले गए होंगे, जान सोचिए जरा उसका अंजाम क्या किया होगा, उसके साथ क्या हश्र किया होगा। आज पूरी दुनिया में यह हंगामा बपा है। इराक की सरजमीन को देख लो, मुल्क शाम को देख लो, सीरिया को देख लो, लीबिया को देख लो, फिलिस्तीन को देख लो, गाजा को देख लो, ऐ मुसलमानों बर्मा को देख लो। ये सारे मनाजिर आंखों के सामने हैं, फिर भी हम थिरक रहे हैं। हम शराब के अड्डे आबाद कर रहे हैं, हम जिना के लिए लड़की तलाश कर रहे हैं, हम आवारा गर्दियां कर रहे हैं। चल पार्टी में जाकर आते हैं, चल जश्न मना कर आते हैं, चल थोड़ा नाच गा कर आते हैं। पिछले साल वहां गए थे, मजा नहीं आया, इस साल मैं तुझे अच्छी जगह ले जाता हूँ। अल्लाह अकबर। मैं कहता हूँ सेलिब्रेट वो करे जिसने दुनिया में कोई कामयाबी हासिल की हो। ऐ मुसलमान, तुझे सेलिब्रेट करने का कौन सा हक है? तुझे किसने यह हक दिया है तो तू सेलिब्रेट करता है? ऐ सरकारे मदीना के प्यारे दीवानों, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम मुसलमान आपस में एक जिस्म की मानिंद हुआ करते। मुसलमान हैं तो एक जिस्म की तरह, सिंगल बॉडी की तरह, और फरमाते हैं कि एक हिस्से को तकलीफ होती है तो जिस्म के दूसरे हिस्से को भी जरूर उसका एहसास होता है।
یہ کیسے ممکن ہے کہ پیر کو ٹھوکر لگے زبان سے آہ نہ نکلے، پیر کو چوٹ لگے اور آنکھ سے آنسو نہ نکلے؟ کیا یہ پاسبل ہے؟ کیا یہ ممکن ہے؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مسلمانوں کو ایک جسم کی مانند فرما دیا، پھر بھی اگر ہم اور آپ سیریا والوں کے درد کو محسوس نہ کر سکے، برما والوں کی تکلیف کو محسوس نہ کر سکے، غازہ والوں کے درد کو محسوس نہ کر سکے، تو ہمیں دیکھنا ہوگا ایک جسم ہوتے ضرور ان کی تکلیفوں کا ہمیں احساس ہوتا۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ایمان کا جنازہ نکل گیا ہے، سینے سے ایمان نکل گیا۔ اگر ایمان ہوتا تو تکلیفیں محسوس ہوتی، اگر تکلیف نہیں ہوتی دیکھ کر ہم پھر بھی ناچتے ہیں، ہم گاتے ہیں، آوارہ گردیاں کرتے ہیں، تو ہمیں دیکھنا ہوگا ایمان بچا بھی ہے کہ جا چکا ہے۔ میرے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیار دیوانوں، بہت ذمہ داری کے ساتھ کہنا چاہوں گا، توجہ سے سنیں۔ دنیا کی جتنی باطل قومیں ہیں، یہ جس طرح بھی زندگی گزارنا چاہیں گزاریں، یہ شراب پیے نہ پیے پھر بھی آخرت میں جہنم کے حقدار، یہ زنا کریں نہ کریں پھر بھی آخرت میں جہنم کے حقدار، یہ ماں باپ کا احترام کریں انہیں گالیاں دیں پھر بھی آخرت میں جہنم کے حقدار۔ قیامت کے دن یقیناً دنیا کی مشرک قوموں سے ان کی زندگی کا حساب نہیں ہوگا، ان کی نیکی بدی کا حساب نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا سب سے بڑا جرم جو ہے وہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا ہے، ان کا سب سے بڑا قصور جو ہے وہ اللہ کے ساتھ کفر کرنا ہے۔ انہیں قیامت کے دن اس شرک اور کفر کی سیدھے سیدھے سزا دے دی جائے گی۔ ان سے 40 50 60 سالہ زندگی کا کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا، لیکن ہم اور آپ وہ ہیں، ہم سے زندگی کے ایک ایک لمحے کا حساب لیا جائے گا۔ اللہ نے خوبصورت چہرہ دیا ہے، اس کا بھی حساب ہوگا، جوانی دی ہے اس کا بھی حساب ہوگا، ہاتھ پیر میں طاقت دی ہے اس کا بھی حساب ہوگا، 50 60 سالہ زندگی دی ہے اس کا بھی حساب ہوگا، اگر جیب میں مال و دولت دی ہے اس کا بھی حساب ہوگا۔ ارے میرے آقا نے فرمایا تم جو پانی استعمال کرتے ہو اللہ قیامت میں تم سے پانی کا بھی حساب لینے والا۔ اب جب پانی کے قطروں کا حساب قیامت میں ہوگا، کیا اس جوانی کا حساب نہیں ہوگا؟ کیا یہ 50 60 سالہ 70 سالہ زندگانی کا حساب نہیں ہوگا؟ ارے اے مسلمانوں، دنیا کی باطل قومیں کچھ بھی کریں ان سے قیامت میں کوئی حساب نہیں ہونا، ان کی سزا کفر کی بنیاد، شرک کی بنیاد ان پر مسلط کر دی جائے گی۔ لیکن ہم امام الانبیاء کا کلمہ پڑھنے والے ہیں، ہم نے اللہ کی وحدانیت کا اقرار کیا ہے، ہم نے اسے اپنا خالق مانا ہے، اپنا رازق مانا ہے، زندگی موت پر قدرت رکھنے والا مانا ہے۔ انہوں نے کلمے کا انکار کیا اور پھر نافرمانی کی ہے، ہم نے اس کا کلمہ پڑھا ہے اور پھر نافرمانی کر رہے ہیں۔ تو یاد رکھنا اللہ قیامت میں ہم سے ایک ایک زندگی کے لمحے لمحے کا حساب لے گا، اور یہاں تک میرے نبی نے فرمایا تم راستے کے کنارے کھڑے ہو کر پیشاب کرتے ہو اللہ تم سے اس کا بھی حساب لینے والا۔